बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलामुन अलैकुम। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। सबसे पहले तमाम अहले ईमान और अहले विला को आयाद रजबिया और शाबानिया इंतहाई दिल की गहराइयों से मुबारकबाद। इस मौके पर एक इंतहाई अहम तरीन और मोहब्बत भरा पैगाम अपने मोहतरम ज़ाकिरीन किराम की खिदमत में और बानियान की खिदमत में और मोमिनीन की खिदमत में। सबसे पहली बात यह है कि देखिए, बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि हमें अगर किसी की बात को नहीं मानना होता तो हम उनके लिए या उसे गाली कह देते हैं या उसे मुकस्सिर कह देते हैं। दर हालांकि देखना ये चाहिए कि आया ये बात हक है या नहीं है। तो इसी तरह से आपसे गुजारिश है कि हमारी गुफ्तगू को मुकम्मल मोहब्बत भरे पैगाम को मोहब्बत से समाअत फरमाइएगा। सबसे पहली बात तो यह है कि कुरान मजीद और ज़िक्र अहले बैत अच्छी आवाज़ में बयान करना और पढ़ना इंतहाई अजर व सवाब रखता है, लेकिन इसी के साथ लव लाहब के अंदाज में ना तो कुरान पढ़ना जायज़ है और ना ही शान अहले बैत पढ़ना जायज़ है। अब एक सवाल ये पैदा होता है कि आया कसीदा या मनकबत या कुरान गाने की तर्ज पर पढ़ना जायज़ है या जायज़ नहीं है। तो सबसे पहले इस्लामी नुक्ता नज़र से तो ये बात है कि जायज़ नहीं है, लेकिन अगर फ़र्ज़ करे तनाज़ुली भी कर ले तो अब दूसरा मकाम यह होता है कि आया ख़ुद गाना सुनना जायज़ है या नाजायज़ है। तो तमाम अहले इस्लाम का और अहले ईमान का ये इत्तेफाक है, चाहे वो अखबारी हों, चाहे वो उसूली हों, चाहे वो शिया हो व सुन्नी हो, तमाम का इत्तेफाक ये है कि गिना मौसीकी गाना जायज़ नहीं है। और कुरान भी कहता है वजतनबू कौला ज़ू, इज्तिनाब करो कौल ज़ू से। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से पूछा गया कौल ज़ू क्या है, फरमाया अल गिना। तो अब देखना यह है कि आपने मुलाहज़ा फरमाया कि आया गाना सुनना जायज़ है या नाजायज़ है। तो यकीनन सब समझते हैं और आप ख़ुद भी समझते हैं कि गाना सुनना जायज़ नहीं है। तो अब जब गाने की तर्ज को लेना होता है तो उसके लिए ज़रूरी यही है कि आप पहले गाना सुनेंगे, और ज़ाकिरीन को करना ये पड़ता है कि ख़ुद भी गाना सुनना पड़ता है तर्ज की खातिर, और अपने सोजियों को भी सुनाना पड़ता है ताकि वो भी इसी तर्ज को अपना सकें। तो आप देखिए कि ख़ुद भी गुनाह में मुब्तला होते हैं और अपने सोजियों को भी, जबकि वो तो शागिर्द हैं, वो तरबियत के लिए आए हैं, वो दीन सीखने आए हैं, तो वो भी गुनाह में मुब्तला हो जाते हैं। फिर अगर फ़र्ज़ कर लीजिए कि अगर आप समझते हैं कि गाना सुनने का गुनाह अलग है और कसीदा मनकबत पढ़ने का सवाब अलग है, तो इनके लिए एक वाक़या पेश खिदमत है। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के दौर में एक शख्स ये किया करता था कि चोरी करके वो जाकर गरीबों में कुछ चीज़ों को बांट देता था। इमाम को पता ये चला कि ये शख्स ऐसा करता है, उसको अपने पास बुलाया और उसे कहा कि तुम ऐसा क्यों करते हो। कहता है कि मेरे दिल में ये ख्याल आया है कि जब कोई इंसान गुनाह करता है तो कुरान ये कहता है कि वो उसका एक ही गुनाह लिखा जाता है, लेकिन जब कोई नेकी करता है तो कुरान ये कहता है मन जा बिल हसनात फलाहु अशरो अमसालिहा, कि अगर कोई नेकी करता है तो उसके नामा आमाल में 10 नेकियां लिख दी जाती हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि एक गुनाह है और 10 नेकियां हैं, तो एक अगर माइनस भी कर दें तो 9 तो मुझे नेकियां बच जाती हैं। तो इमाम ने फरमाया, देखिए इमाम इसे कहते हैं, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन कुरान ये कहता है इन्नमा यतकब्बलल्लाहु मिनल मुत्तकीन, अल्लाह ताला आमाल मुत्तकीन से कबूल करता है। तो जिस वक्त इंसान चोरी कर रहा होता है तो मुत्तकी नहीं रहता, तो उसके आमाल वो 10 वाली नेकी ख़त्म हो जाती है, ज़ाया हो जाती है। तो बस अज़ीज़ान मोहतरम यह है कि आप ख़ुद भी गुनाह से बचिए और अपने शागिर्दान को भी गुनाह से बचाइए। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या हम कसीदा पढ़ना छोड़ दें? तो इसका मतलब हरगिज़ ऐसा नहीं है बिल्कुल। तो इसका हल क्या है अज़ीज़ान मोहतरम? इसका हल ये है कि आप देखिए माशाल्लाह अल्लाह ताला ने बड़ा मकाम दिया है आपको, एक एक मजलिस की एक वसी व अरीज़ नियाज़ मिलती है।
تو آپ اس نیاز کا کچھ حصہ اس پر خرچ کیجئے کہ جیسے کہ نوحہ خان آپ دیکھیں کہ وہ محنت کرتے ہیں، سال بھر محنت کر کے محرم کے لیے نوحہ نکالتے ہیں، ان کی اپنی طرزیں ہوتی ہیں، ان کا اپنا انداز ہوتا ہے۔ تو اسی طرح سے آپ بھی قصیدے کے لیے بھی ایسے لوگوں کو جو پروفیشنل کام کرتے ہیں، وہ جو جانتے ہیں، جو اچھی طرزیں بنانا جانتے ہیں، آپ ان کی خدمات حاصل کیجئے اور حد اقل آپ اپنی ایک مجلس کی نیاز اسے تقدیم کر دیجئے تاکہ وہ آپ کی اس کے مسئلے میں بہترین مدد کر سکے۔ تو آپ ان سے بھرپور طریقے سے استفادہ کیجئے۔ تو مولا آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ذاکرین، آپ ہمارے آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں، مولا کے نور نظر ہیں۔ ہم نے جو آپ سے گزارش کی ہے خدا نخواستہ تنقید کی بنا پر نہیں، بطور اصلاح ہے، اور مولا متقین کے ہم سب ماننے والے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی وہی ہماری ہدایت بھی فرمائیں گے اور وقت کے امام بھی ہم سب سے راضی و خوشنود ہوں گے۔ اچھا، دوسری گزارش یہ ہے بانیان سے۔ دیکھیے، اہم ترین مجلس کے 3 رکن ہوا کرتے ہیں: ایک خطیب یا ذاکر، دوسرا بانی مجلس، اور تیسرا مجمع۔ ان میں سے سب سے زیادہ جو ذمہ داری آتی ہے وہ ہمارے نقطہ نظر سے یہ ہے کہ بانیان مجلس پر آتی ہے کہ دیکھیے، لوگ ہر طرح کے پڑھنے والے موجود ہیں، لیکن بانی مجلس کس کا انتخاب کرتے ہیں، یہ سب سے پہلی ذمہ داری ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اگر تھوڑی سی یہ ہمت خود بانیان مجلس یہ کرنے لگیں کہ ذاکر صاحب کو احترام دیں، پروٹوکول دیں، اور ان سے گزارش یہ کریں کہ دیکھیے، آپ اچھے سے اچھا قصیدہ پڑھیے، لیکن شرط یہ ہے کہ کسی گانے کی طرز پر نہیں ہونا چاہیے گا۔ تو جب یہ آپ شرط لگائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی بہت جلد ایک بہت بڑی تبدیلی آ جائے گی کہ ذاکرین خود اپنی طرزیں بنانا شروع کر دیں گے، جو ایک اچھی طرزیں ہوں گی اور منقبت کی اور قصیدے کی، اور اس پر عمل پیرا ہوں گے۔ تو انشاءاللہ تعالی یہ ایک بہت بڑی تبدیلی بانیان لا سکتے ہیں۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے، کیونکہ آپ دیکھیے اپنی محنت اور خون پسینے کی کمائی خرچ کرتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ آپ کی کہیں ضائع نہ ہو جائے، تو آپ خلوص نیت سے فرش اعضا بچھاتے ہیں یا فرش مسرت بچھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے آپ کی اس نیکی کو اور کاوش کو۔ اور تیسرے نمبر پر گزارش ہے ہمارے مومنین سے۔ دیکھیے، آپ مولا کو خوش کرنے کے لیے آتے ہیں، مولا کی رضا کی خاطر آتے ہیں۔ یہ ایام انتہائی خوشی کے ایام ہیں، رجب اور شعبان۔ ان ایام میں بہت بڑی ہماری عیدیں ہیں، تو ان عیدوں پر انسان چاہتا ہے کہ خوش ہو، لیکن معصوم فرماتے ہیں ہمارے شیعوں کی پہچان یہ ہے کہ یفرحون لفرحنا و یحزنون بحزننا۔ ہمارے شیعہ وہ ہیں، ہمارے چاہنے والے وہ ہیں جو ہماری خوشی کی خاطر خوش ہوتے ہیں اور ہمارے غم میں غمگین ہوتے ہیں۔ تو اب آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ مولا کو خوش کرنا ہے، مولا کی خاطر خوش ہونا ہے، وہ کام کرنا ہے جس سے مولا خوش ہوں، یہ نہیں کہ میں خود خوش ہوں۔ ٹھیک ہے، ممکن ہے کہ میں ایک گناہ سے خوش ہو جاؤں، لیکن میرے مولا کس چیز سے خوش ہوتے ہیں وہ دیکھنا ہے۔ تو اب آپ بھی ایسے لوگوں کو سننے کی کوشش کیجئے، چاہے وہ نیٹ کی دنیا ہو، چاہے فزیکل آپ جا کر کوئی پروگرام مجلس سنتے ہیں، جشن سنتے ہیں، تو آپ اس چیز کا خیال رکھیں کہ کہیں خدا نخواستہ ایسی چیز تو نہیں دی جا رہی۔ آپ دیکھیے، اگر آپ کے گلی محلے میں کوئی قرآن ہی بیچنے والا ہو، لیکن اگر آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ یہ ناپاک اوراق پر لکھ کر قرآن کو لے آیا ہے، تو کیا آپ اس سے قرآن خریدیں گے؟ ہرگز نہیں خریدیں گے۔ تو جب آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ یہ شان اہل بیت کو طرز حرام پر لے کر آ گیا ہے، اور آپ کی طرف سے پھر کیا رد عمل ہونا چاہیے؟ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا علی مدد۔